अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नाज़िया। आज जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है कि लोग जो हैं वो उदास क्यों रहते हैं। ज़्यादातर आप देखो तो लोग जो है ना वो खुश रहने की बजाय उदास रहते हैं, सैड होते हैं और हैप्पी नहीं होते। हालांकि हमें हर वक्त हैप्पी रहना चाहिए, लेकिन लोग जो हैं वो अनहैप्पी होते हैं, उदास से होते हैं, सैड होते हैं। इसकी रीज़न क्या है? अगर आप गौर करें तो आप क्यों उदास होते हैं, तो सबसे पहला पॉइंट होता है कि एक्सपेक्टेशन। लोग एक्सपेक्ट करते हैं, तवक्को रखते हैं कि जो हमारे इर्द गिर्द के लोग हैं या मेरा साथी है, स्पाउस है, मेरे पेरेंट्स हैं, मेरे बच्चे हैं, वो सारे जो हैं वैसे बिहेव करें जैसा कि मैं चाहता हूँ या मैं चाहती हूँ, तो खुशी मिलेगी। हम हर वक्त एक्सपेक्टेशन रखते हैं, तवक्को रखते हैं कि लोग हमारे जो प्यारे हैं, जो हमारे पास रहते हैं, या इवन जॉब पे भी जो लोग हैं, कलीग्स हैं, तो वो वैसे ही करें जैसा कि मैं चाहता हूँ या चाहती हूँ, तो फिर जो है ना मुझे खुशी मिलेगी। हर काम जो है ना मेरे मुताबिक हो तो ही मुझे खुशी मिलेगी। चलें थोड़ी एग्जांपल्स देख लेते हैं। अब जैसे एग्जांपल हस्बैंड की देख लें कि वो जो है ना अगर वो ज़्यादा टाइम जो है वो उधर लगाता है, हॉस्पिटल में लगाता है, या फिर वो ये कि अपनी जॉब पे लगाता है या बिज़नेस में लगाता है, जो भी वो जॉब करता है, तो जब वो वक्त टाइम ज़्यादा लगा कर वापस आता है, तो बीवी की एक्सपेक्टेशन होती है, ठीक है कि वो ज़्यादा अब टाइम जो है ना वो मुझे दे। अब वो घर आ गया है, अब वो बच्चों में हेल्प करे, घर के कामों में हेल्प करे, मुझे ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दे, और जैसे मैं कहूँ अब इस टाइम में वो पूरा मुझे फॉलो करे। अब चाहे वो हस्बैंड जो है उसके अपने भी थोड़े से अपना भी वो चाहता है कि चाहे वो किसी दोस्त को मिलने जाए, कि कभी कभी वो चाहता है कि वो अपना कोई एक्सरसाइज कर ले या कोई अपने प्रोग्राम देख ले, कुछ ऐसे। लेकिन वाइफ जो है उसको होता है कि ये फुल टाइम जो है ना ये मुझे ही दे, और मेरे जो भी मैं उससे कहूँ वो पूरा करता जाए। मैं कहूँ ये कर दे, ये काम कर दे, इस तरह से बच्चे को संभाल दे। वो गलत भी नहीं है, इतना ज़्यादा गलत भी नहीं है, लेकिन हस्बैंड भी सोच रहा होता है कि मैं थोड़ा सा रेस्ट करूं, थोड़ा सा मुझे भी आराम चाहिए। तो मैं भी थका हुआ आया हूं, मैं कोई पिकनिक से तो नहीं आया, कोई हल्ला गुल्ला करके तो नहीं आया, तो मुझे भी थोड़ा सा टाइम चाहिए। तो बहरहाल दोनों की एक्सपेक्टेशंस जो होती हैं वो एक दूसरे से होती हैं, वो पूरे नहीं उतरते तो वो फिर बंदा जो है वो उदास हो जाता है। बीवी भी उदास होती है और हस्बैंड भी उदास होता है। हस्बैंड की एक्सपेक्टेशन होती है कि मैं घर आया हूँ, बीवी खुश हो, खुश शक्ल नज़र आए, स्माइली सी नज़र आए, ज़्यादा शुक्रगुजार सी हो कि मुझे देख के खुश हो जाए कि जैसे आप आए, बाहर आई, इस तरह हो जाए। लेकिन वो नहीं होता। बीवी की शक्ल तो पता नहीं हस्बैंड को देखते ही सड़ जाती है, पता नहीं ऐसे बन जाती है। मोस्टली मैं बता रही हूँ कि लोग बिहेव इस तरह करते हैं, क्योंकि मेरे पास जो क्लाइंट्स आते हैं तो मुझे उनसे पता चलता है कि कैसे वो एक दूसरे के साथ बिहेव कर रहे होते हैं। तो उससे मैं बता रही हूँ कि यूजली पता नहीं होता, क्योंकि एक्सपेक्टेशन होती है ना, तवक्को होती है कि हम एक दूसरे के साथी हैं, हमने एक दूसरे को खुश रखना है, ज़्यादा वक्त देना है, तो भाई मिलजुल के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है। लेकिन ये कि आप एक्सप्रेशन अच्छे दो, तो हस्बैंड बेचारे का आते ही मूड ख़राब हो जाता है। वो थका हुआ आता है, पहले बीवी की शक्ल देखे उसका भी मूड ख़राब हो जाता है, क्योंकि बीवी जो है वो भी स्माइली नहीं है, ना वो खुश रहने वाली है, नेगेटिव उसको सारी वो वाइब्स देती है। तो हस्बैंड का भी मूड जो है ना वो भी ऑफ हो जाता है। अब दोनों जो है ना अब 50-50 करके 100% मूड ऑफ के साथ जो है ना वो दोनों आपस में रह रहे हैं। फिर इसी तरह अगर हम एग्जांपल पेरेंट्स की ले लें, पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशन होती है कि बच्चे जो है वो ओबीडियंट हों, केयरिंग हों। अगर बड़े बच्चे हैं तो हमारी केयर भी करें, और छोटे बच्चे हैं तो ओबीडियंट हों। माँ ने कहा है उठ जाओ तो उठ जाओ, होमवर्क कर लो तो होमवर्क कर लो, नहा लो तो नहा लो। ऐसा होता नहीं है। फिर एक्सपेक्टेशन होती है कि बच्चा फ़ौरन कहना माने, लेकिन वो नहीं करता। तो माँ क्या है, उदास हो जाती है, पेरेंट्स उदास हो जाते हैं कि बच्चे हमारा कहना नहीं मानते। बच्चे जो हैं वो अपनी जगह उदास हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि पेरेंट्स जो हैं वो बहुत बिल्कुल अंडरस्टैंड नहीं कर रहे हैं। बच्चे का दिल चाहता है वो वीडियो गेम्स खेले, अपनी मर्ज़ी से वो नहाए, अपनी मर्ज़ी से होमवर्क करे, लेकिन पेरेंट्स तो डंडा लेके पीछे पड़ जाते हैं। तो बच्चे को भी जो है वो लगता है कि पेरेंट्स अंडरस्टैंडिंग नहीं है, तो बच्चा भी क्या है, उदास रहता है। यानी हर बंदा जो है ना अपनी अपनी जगह उदास है, अपनी अपनी जगह जो है ना वो जस्टिफाई करता है कि मेरे साथ जो मेरे इर्द गिर्द के लोग हैं ना वो मुझे अंडरस्टैंड नहीं करते, और तो सब लोग उदास हैं, सब एक दूसरे को उदास कर रहे हैं, ठीक है। ये एक पूरा साइकिल चल पड़ता है। और रूट कॉज क्या होता है कि हम
کنٹرول چاہ رہے ہوتے ہیں. بیسیکلی ہر کوئی چاہتا ہے کہ میری بات مانی جائے، مائی وے اور ہائی وے، میرا کنٹرول ہو، جیسے میں کہوں ویسے ہو جائے. ایک میرے پاس ریموٹ کنٹرول ہے، میں اس کا بٹن دباؤں، ہسبینڈ ٹائم پہ آئے، ہیلپ کرانے لگ جائے، بچوں کو سنبھالے اور مجھے سیر کرانے لے کے جائے اور فل میرے ساتھ ہنسی مذاق کرے، میرا دل خوش کرے. میں ایک بٹن دباؤں، وہ سمجھتا ہے کہ وائف جو ہے وہ ہیپی ہو جائے، اچھا سا اس نے کھانا بنایا ہو، گھر بہت زیادہ آرگنائزڈ ہو اور بہت ہیپی وہ مجھے ریسیو کرے اور اس طرح ہو. ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے پاس ایک ریموٹ کنٹرول ہو، پیرنٹس جو ہیں وہ بٹن دبائیں، بچہ جلدی سے ہوم ورک کر لے، نہا لے، اس طرح سے. اور اسی طرح بچے بھی چاہتے ہیں کہ ماں باپ ہمیں شاؤٹ نہ کیا کرے ہمارے اوپر، ہمارے جو ہے وہ ہمیں تھوڑا سا ہماری کھیلنے دیا کرے. تو اس طرح ہر کوئی چاہتا ہے اس کے ہاتھ میں کنٹرول ہو، ریموٹ کنٹرول ہو، جس سے وہ بٹن دبائیں اور ہر کوئی ویسا بیہیو کرے جیسا وہ چاہتا ہے. اب ایسا نہیں ہوتا. اب سولوشن کیا ہے؟ آپ دوسرے کی بھی سچویشن کو انڈرسٹینڈ کریں، صرف اپنا نہ سوچا کریں کہ میں نے یہ کہا ہے تو ہو جائے، مائی وے اور ہائی وے ایسا ہو جائے. ایسا نہیں ہوتا ہے. زندگی میں ہر ایک کے پاس اپنے دماغ ہیں، اپنی سوچ ہے، اپنی لائکس اور ڈس لائکس ہیں. ایوری ون از ڈفرینٹ. آپ انڈرسٹینڈنگ بنیں، تھوڑا سا دوسرے کے شوز میں جا کے دیکھا کریں، اس کی بھی سچویشن کو سمجھا کریں اور سیلفشنس مت شو کریں کہ بس اپنا ہی دیکھیں. دوسرے کو بھی دیکھا کریں کہ اس کو کتنا جو ہے آپ ٹائم دے سکتے ہو، کتنا اس کو ہوتا ہے نا کہ کتنا زیادہ اس کو پش کر سکتے ہو. تو ایک لمٹ ہوتی ہے ہر ایک کو پش کرنے کی. تو اوور پشنگ بھی جو ہوتی ہے نا، وہ بھی ریلیشن شپس میں دراڑیں ڈال دیتی ہے، ریلیشن شپس کو خراب کر دیتی ہے. تو بی ویری کیئرفل کہ آپ جو ہے کتنا آپ چاہ سکتے ہو، کتنا کسی کو کہہ سکتے ہو. ہر ایک کی اپنی لائف جو ہے، آپ اس کو سمجھا تو سکتے ہو، ایک لمٹ تک آپ اس کو سمجھا سکتے ہو. اپنے بچوں کو بھی ایک لمٹ تک آپ ویلیوز دیتے ہو، سمجھاتے ہو. باقی جو ہے وہ آپ اس کو اچھا گائیڈ کرتے ہو، لیکن پھر ایونچولی وہ پک اینڈ چوز خود بھی کر رہا ہوتا ہے. تو آپ پورا کنٹرول نہیں کر سکتے. کوئی روبوٹ نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا اس کو فل کنٹرول میں لے لیں. ایسا نہیں ہوتا. آپ ایسا کرنے کی کوشش کرتے ہو، کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہو سچویشنس کو، اور پھر وہ نہیں ہوتی اور پھر آپ اداس ہوتے ہو، پھر آپ انہیپی رہتے ہو، سیڈ رہتے ہو کہ زندگی بہت خراب جا رہی ہے. آپ پازیٹیوز دیکھنے چھوڑ دیتے ہو، آپ نیگیٹو بننا شروع ہو جاتے ہو. تو بس پازیٹیوز کو دیکھیں. اب اس کا سولوشن دوسرا کہ ایک تو یہ کہ آپ انڈرسٹینڈ کرو، دوسری بات یہ کہ اپنا ایک پرپز آف لائف بنو. آپ کو ان چیزوں کو کنٹرول کرنے میں جو ہے نا خوشی نہیں ملنی چاہیے. یہ چیزیں آپ کے مطابق ہو، اس میں خوشی نہیں ملنی چاہیے. کسی نہ کسی سوشل ورک میں آپ لگیں، اپنے سے دیکھیں جو ضرورت مند لوگ ہیں، نیڈی لوگ ہیں، آپ ان کی ہیلپ کرو. ہر ایک کے پاس کوئی نہ کوئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اس کی کوئی نیڈ وہ پوری کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ اپنے سے دیکھیں کہ آپ کس کس کی نیڈ پوری کر سکتے ہو. وہ چیزیں جو آپ کو خوشی دیں گی نا، وہ یہ سارے رشتوں کو کنٹرول کرنے میں نہیں ملے گی، اور نہ ہی یہ ہونے والے ہیں. تو آپ اپنے لیے وہ ضرور کرو. یہ نہیں بات کہ اب آپ بچوں کو چھوڑ دو یا ہسبینڈ کو چھوڑ دو، آپ نائسلی بتاتے رہو. کمیونیکیشن بہت ضروری ہے. آپ بتاؤ ضرور کہ یہ چیزیں مجھے سیڈ کرتی ہیں، تو ہم اس کو کیسے سالو کریں. مل کے کوئی بیچ کا وے نکل بھی آتا ہے. آپ چیزیں ڈسکس کیا کرو. ٹھیک ہے، ڈسکشن سے چیزوں کے سولوشنس نکلتے ہیں. ان کو انڈر دی کارپٹ نہ چھوڑ دیا کریں، ان کو ڈسکس کیا کریں. وہ سب آپ کریں، لیکن ساتھ ساتھ یو ہیو ٹو ہیو یور اون پرپز آف لائف، گول آف لائف. وہ آپ کے اندر یہ جو ایک ویکیوم ہوتا ہے نا، جو ایک خالی پن ہے نا، وہ پرپز جو ہے وہ پورا کرے گا. وہ سوشل ورک، جب آپ کسی کی ہیلپ کرتے ہو، کسی کے کام آتے ہو، وہ خوشی جو آپ کو ملے گی نا، وہ آپ کے اندر کے خلا کو پور کرے گی. یہ کنٹرول نہیں کرے گا. تو آئی ہوپ آپ اس پہ عمل کریں گے، اس کے سوچیں گے اور دیکھیں گے کہ آپ کو کیا چیزیں اداس کرتی ہیں اور کس طرح سے آپ اپنے اس ویکیوم کو فل کر سکتے ہیں، کس طرح لوگوں کے کام آ سکتے ہیں، اور انشاءاللہ گھر کا ماحول اچھا بنائیں گے. چلیں جی، ٹیک کیئر. اللہ حافظ.